चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने नून लीग और पीटीआई को एक ही सिक्के के दो रुख करार दे दिया। कहा, चेहरे बदले लेकिन पॉलिसियां एक ही रहीं। दोनों जमातें अपनी कारकर्दगी साबित कर चुकी हैं। आज मुल्क बदतरीन मुआशी बहरान से गुजर रहा है। रॉयटर्स को इंटरव्यू में कहा, पहली बार इतनी बड़ी तादाद में आजाद उम्मीदवार इलेक्शन लड़ रहे हैं। वफाक में आजाद उम्मीदवारों से मिलकर हुकूमत बनाना पसंद करूंगा। मामूल की सियासत पर वक्त बर्बाद नहीं किया जा सकता। नौजवानों पर मुश्तमिल पाकिस्तान की 70% आबादी पर तवज्जो देना जरूरी है। पीपल्स पार्टी की भलवाल में जलसे की तैयारी, बिलावल भुट्टो खिताब करेंगे। कौन सी ऐसी तरक्की है जो बिलावल सिंध से पंजाब ला रहे हैं? कौन सा मंसूबा है जो बिलावल सिंध में लगाकर पंजाब में ला रहे हैं? मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगजेब के सवालात। कहा, बिलावल भुट्टो ने शायद लाहौर में PKLIO रावलपिंडी कार्डियोलॉजी सेंटर नहीं देखा, पंजाब में स्कूल और यूनिवर्सिटियां नहीं देखी। बिलावल भुट्टो तहजीब में रहकर अपनी कारकर्दगी पर बात करें। सिंध का कोई एक मंसूबा बताएं, कोई मोटरवे, पानी का मंसूबा हो तो बताएं। अगर आपने पसमानदगी देखनी है तो सिंध में देखें। ननकाना साहिब में मुस्लिम लीग नून के जलसे की तैयारियां, नवाज शरीफ खिताब करेंगे। बिलावल भुट्टो के लाहौर से इलेक्शन लड़ने पर नून लीग की नींदें उड़ गईं। पूरे पंजाब से नून लीग के पांव उखड़ जाएंगे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा पलवा शाह खान कहती हैं, ये इक़्तिदार की खातिर तासुब के शोले भड़काना चाह रहे हैं। जिस हल्के से बिलावल भुट्टो इलेक्शन लड़ रहे हैं, उन्हें सिर्फ उसी से तकलीफ है क्या? उनके पास कोई मुस्लिम लीगी नहीं था जो मजलिस एहरार वालों को टिकट दे दिया? आपके बड़े ब्रीफ केस भरकर क्वेटा ले जाते थे, क्या उसमें खजूर की गुठलियां थीं? क्या वजह है पूरे पंजाब को छोड़कर मुस्लिम लीग एक हल्के पर बयानबाजी कर रही है? और सर, बॉयकॉट के कोई इम्कानात हैं? नो बॉयकॉट। हमारे मुखालिफिन ये चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ से बल्ला तो ले लिया, लीडर को अंदर डाल दिया, अब जमात को इलेक्शन से बाहर करो। तो जो कोई तहरीक इंसाफ का हमदर्द है वो कभी भी बॉयकॉट का मशवरा नहीं देगा। मुखालिफिन PTI को इलेक्शन से बाहर रखना चाहते हैं, लेकिन हम बायकॉट नहीं करेंगे। PTI रहनुमा अली मोहम्मद खान कहते हैं, इलेक्शन पहले से ही मुतनाज़ा हो गए हैं, इंतखाबात अभी हुए नहीं और कुछ लोग कह रहे हैं लोगों को खरीदेंगे। हम लोगों को खरीद कर या धौंस धमकी से PTI में नहीं लाए थे। वफाकी काबीना ने इंतखाबात के लिए फौज और सिविल आर्म्ड फोर्सेस तैनात करने की मंजूरी दे दी। फौज हसास इंतखाबी हलकों में रैपिड रिस्पांस फोर्स के तौर पर तैनात होगी। इलेक्शन कमीशन ने 2,77,000 फौजी एहलकार मांगे थे। महकमा दाखिला पंजाब ने सूबे में दफा 144 नाफिज कर दी। इलेक्शन कमीशन में बानी PTI के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत। शुएब शाहीन ने कहा, PTI का इंतखाबी निशान छीन लिया गया। रुकन खैबर पख्तूनख्वा ने कहा, बल्ले के बगैर भी इलेक्शन लड़ा जा सकता है। आपके हर पोस्टर पर बानी PTI की तस्वीर है, बल्ला हम नहीं, लोग बानी PTI को जानते हैं। शुएब शाहीन ने कहा, इलेक्शन कमीशन की निगरानी में दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए तैयार है। इंतखाबात हो रहे हैं, समाअत मुलतवी की जाए। समाअत 20 फरवरी तक मुलतवी। शेख रशीद की वकील से मुलाकात न कराने पर जेल सुपरिटेंडेंट को तौहीन अदालत का नोटिस। ATC रावलपिंडी ने जेल सुपरिटेंडेंट को 26 जनवरी को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। शेख रशीद की दरखास्त पर अदालत ने तिब्बी मुआयने और इलाज मुआवजे का हुक्म दिया। 2 दिन में रिपोर्ट तलब कर ली। निगरान वज़ीर आला पंजाब का कुर्बान लाइन्स में पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी के हेड ऑफिस का दौरा। इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया। मोहसिन नकवी का कहना था, इंतखाबात का आजादाना और पुरअमन इनेकाद कौमी जिम्मेदारी है। पंजाब पुलिस कौमी फरीजा अच्छे तरीके से अंजाम देगी। सिंध पुलिस ने इलेक्शन कमीशन को सिक्योरिटी इंतजाम से आगाह कर दिया। पुलिस के मुताबिक सिंध में आम इंतखाबात में 1,22,000 अहलकार तैनात करने की तजवीज है। नॉर्मल पोलिंग स्टेशन पर 4 अहलकार, हसास पर 6 और इंतहाई हसास पर 8 अहलकार तैनात होंगे। दहशतगर्दों की पंजाब में दाखिले की कोशिश नाकाम। IG पंजाब कहते हैं, DG खान की सरहदी चौकी
جھنگی پر 8 سے 10 دہشت گردوں نے رات کو حملے کی کوشش کی. چوکی کے جوانوں نے جدید کیمراز کی مدد سے دہشت گردوں کی نشاندہی کی. پولیس کی بھرپور فائرنگ نے دہشت گردوں کو بھاگنے پر مجبور کر دیا. گرفتاری کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت. اسلام آباد ہائی کورٹ نے مئی سے ستمبر تک MPO آرڈرز کا ریکارڈ طلب کر لیا. جسٹس بابر ستار نے ریمارک سے پہلے یہ بات سمجھ لیں کیس عدالت کو اسکینڈلائز کرنے کا نہیں ہے. یہ توہین عدالت کا کیس انصاف کی فراہمی میں رکاوٹ کا ہے. مجھے اس بات سے غرض ہے کہ انصاف ہونا چاہیے. یہ جس دن سے یہ لڑکے دونوں آئے ہیں ان کے مخالفین، میں تو چاہتی نہیں تھی ان کے بارے کوئی بھی بات کروں، لیکن اب وہ کہتے ہیں نا کہ وہ تنگ آمد بجنگ آمد، جس طرح سے انہیں بربریت کا مظاہرہ کر رہے ہیں. سارا وقت پولیس اندر بیٹھی ہوتی ہے. کس کیپیسٹی میں آپ یہ لوگ ساری کر رہے ہیں چیزیں؟ پتہ نہیں جنہوں نے کیا پڑھا ہے، کیا سیکھا ہے، کیا سلسلہ ان کا سارا تربیت کا اور کیا سارا ہے. چودھری شجاعت کا بیٹا جب عورت کارڈ کی بات کرتا ہے تو بہت تکلیف ہوتی ہے. پتہ نہیں انہوں نے کیا پڑھا ہے، کیا سیکھا ہے. میں ان لڑکوں کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر اب حد ہو گئی. شافے کو تالے توڑنے کا شوق ہے. میرے بیٹے مونس کے کمرے کا تالا توڑ دیا. چودھری پرویز الہی کی اہلیہ اور NH 64 سے آزاد امیدوار خیسرہ الہی کہتی ہیں بہت کوشش کی گئی میرے کاغذات بھی مسترد ہو جائیں. چودھری شجاعت کہتے ہیں پرویز الہی PTI چھوڑ دے اور باہر آ جائے. وہ کہتے ہیں نہیں چھوڑوں گا. پاک پتن کے نواحی گاؤں میں باپ نے بڑے بیٹے کے ساتھ مل کر چھوٹے بیٹے کو قتل کر دیا. لاش گھر میں دفن کر دی. کچھ روز بعد لاش کھیتوں میں پھینک کر اغوا اور قتل کا الزام مخالفین پر لگوا دیا. تیسرے بیٹے کی مدعیت میں مقدمہ درج. پولیس نے دونوں ملزمان کو گرفتار کر کے آلائے قتل برآمد کر لیا. پختونخوا میں پہلی بار 29 خواتین امیدوار عام انتخابات میں جنرل نشستوں پر الیکشن میں حصہ لے رہی ہیں. خواتین امیدواروں نے مرد امیدواروں کے شانہ بشانہ انتخابی مہم کا آغاز کر دیا. مودی سرکار مذہب کی آڑ میں اسلامی تہذیب کے نشان مٹانا چاہتی ہے. بابری مسجد کی جگہ رام مندر کی تعمیر پر OIC نے اظہار تشویش کر دیا. OIC کے بیان میں کہا گیا ہے کہ بابری مسجد کے مقام پر مندر کے افتتاح نے بھارت کی مسلم کمیونٹی کو غیر محفوظ کر دیا ہے. افتتاح میں 8,000 افراد کی سیکیورٹی کے لیے 10,000 سیکیورٹی اہلکاروں کی تعیناتی شرمناک ہے. مودی سرکار میں ہندو انتہا پسندی عروج پر بھارت میں مسلمانوں کا کاروبار کرنا مشکل کر دیا. ممبئی میں ہندو انتہا پسندوں نے مسلمانوں کی دکانوں پر پتھر برسائے. مصروف شارہ پر موجود کپڑے کے بوتیک پر حملہ کیا. پتھر مار کر شیشے توڑ دیے. ہندو انتہا پسند نعرے بھی لگاتے رہے. صہیونی فورسز کی وحشیانہ کارروائیاں جاری. خان یونس میں اسرائیلی بمباری میں 50 فلسطینی شہید. المغازی محلے میں اسرائیلی فورسز نے عمارتوں پر بم برسا دیے. اسرائیلی فورسز کی خان یونس کو خالی کرنے کی وارننگ. اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ خان یونس میں 5 لاکھ افراد موجود ہیں. لوگ نقل مکانی کر کے کہاں جائیں گے؟ اسرائیل اپنا اعلان واپس لے. گزشتہ روز خان یونس میں 24 اسرائیلی فوجی مارے گئے تھے. غیر ملکی میڈیا کے مطابق اسرائیلی فوجی عمارتیں گرانے کے لیے بارود بچھا رہے تھے. اس دوران حماس نے حملہ کیا اور اسرائیلی فوجی اپنے ہی بچھائے گئے بارود کا نشانہ بن گئے. وقت آ گیا ہے کہ اقوام متحدہ کے تمام ارکان مل کر اسرائیل کا احتساب کریں. سلامتی کونسل میں مستقل مندوب منیر اکرم کا مطالبہ. کہا فلسطین کو اقوام متحدہ کے مکمل رکن کے طور پر شامل کیا جائے تاکہ 2 ریاستی حل یقینی بنایا جا سکے. سابق امریکی صدر ٹرمپ ریپبلکن صدارتی نامزدگی حاصل کرنے کے قریب. نیو ہیمپشائر پرائمری الیکشن بھی جیت لیا. بھارتی نیاد نکی ہیلی نیو ہیمپشائر میں شکست کے باوجود نامزدگی کی دوڑ میں. پاکستانی نیاد ڈیموکریٹ رہنما ڈاکٹر آصف ریاض قدیر کہتے ہیں ٹرمپ امیدوار بنے تو بائیڈن بآسانی ہرا دیں گے.
रिपब्लिकन रहनुमा साजिद तारर कहते हैं बाइडेन इंतजामिया ट्रंप को रोकने में नाकाम हो चुकी है। कराची में एक और ट्रेलर ने मोटरसाइकिल सवारों को कुचल डाला। मां बेटी जाँ बहक, बाप बेटा जख्मी। बदकिस्मत खानदान शादी की तकरीब से वापस घर जा रहा था कि कोरंगी नंबर 1.5 पर हादसे का शिकार हो गया। पुलिस ने ट्रेलर के ड्राइवर को हिरासत में ले लिया। कराची में खुले मैनहोल अवाम के लिए वबाले जान बन गए। बल्दिया टाउन में गटर का ढक्कन न होने की वजह से मोटरसाइकिल सवार शहरी बच्चे समेत मैनहोल में गिर गया। इलाका मकीनों ने अपनी मदद आप के तहत मोटरसाइकिल सवार और बच्चे को गटर से बाहर निकाला। वाकई की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। मुल्क के बेशतर इलाकों में सर्दी की शिद्दत बरकरार। सबसे ज्यादा सर्दी स्कर्दू में पड़ी। दर्जा हरारत -11 रिकॉर्ड। गिलगित अस्तोर -7, कल्लात -5, दीर और क्वेटा -3, इस्लामाबाद और पेशावर 2, लाहौर में 4, जबकि कराची में कम से कम दर्जा हरारत 11 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। महकमा मौसमियात ने कल से मुख्तलिफ इलाकों में बारिश की नवीद सुना दी। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित, बल्तिस्तान, कश्मीर समेत बालाई इलाकों में बादल बरसेंगे। पहली थर ऑफ रोड बाइक रैली का 55 किलोमीटर ट्रैक तैयार। पाक फौज के ताबन से पहली थर ऑफ रोड बाइक रैली 1 से 5 फरवरी तक होगी। बाइकर्स कराची से थर का तवील सफर तय करेंगे। रैली में 3 इवेंट होंगे। पहली क्लास में हार्ले डेविडसन बाइक्स का ग्रुप हिस्सा लेगा। बाकिया 2 ग्रुप्स में मुख्तलिफ पावर की सीसी बाइक्स को रखा गया है। फाते बाइकर को 1,75,000 रुपए का इनाम दिया जाएगा। और बाबर आजम का दीदार, खातून मद्दाह खुशी से सरशार। बांग्लादेश प्रीमियर लीग में स्टार बैटर ने फैन की ख्वाहिश पूरी कर दी। बाबर आजम ने ऑटोग्राफ दिया तो लड़की की खुशी का कोई ठिकाना न रहा। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल।